बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। KBS बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। सिंध हुकूमत और कुवैती कंपनी के दरमियान मुआहदा हो गया, तवानाई के शोबे में बेहतरी आएगी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और वज़ीर सेहत गुलाम मुर्तज़ा बलोच का अस्पताल का दौरा, मेहनत कश मजदूरों के इलाज में गफलत बर्दाश्त ना करने का कह दिया। NICH को बेहतरीन तरीके से चला सकते हैं, 150 नई असामियां भी पैदा की जाएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह। औरंगी टाउन सफाई सुथराई से महरूम हो गया, तहरीक इंसाफ के नौजवानों से सफाई मुहिम का आगाज कर दिया। फायरमैनों ने फायर रिस्क अलाउंस के लिए राब्ता मुहिम का आगाज कर दिया। वाटर बोर्ड में अफसरान के तबादले कर दिए गए, तबादलों पर फौरी अमल दरामद भी होगा। खेलों की सरगर्मियों को फरोग दे रहे हैं, खवातीन बच्चियों के टैलेंट से इनकार नहीं कर सकते, चेयरमैन बल्दिया शर्की मुईद अनवर। हम नारे दावे नहीं करते, अवामी खिदमत करते हैं, सलमान अब्दुल्ला मुराद। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल होंगी इस ब्रेक के बाद। आप रहिए KBS बल्दियाती न्यूज के साथ। KBS बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुश आमदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आला सिंध और कुवैती कंपनी के दरमियान मुआहदा हो गया, कुवैती कंपनी कचरे से बिजली बनाएंगी। सिंध हुकूमत और कुवैती कंपनी के दरमियान MOU साइन हो गए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में महकमा तवानाई और कुवैत की कौमी कंपनी के दरमियान मुआहदा हुआ। कुवैती कंपनी सिंध हुकूमत के इश्तराक से कचरे से 50 मेगावाट का पावर प्लांट लगाएगी। इस 50 मेगावाट प्रोजेक्ट को मजीद दूसरे फेज में तक़वीयत दी जाएगी, जबकि मुआहदे के तहत कुवैती कंपनी धाबेजी स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए 50 मेगावाट पावर प्लांट भी लगाएगी। स्पेशल इकोनॉमिक जोन धाबेजी को बिना तातुल बिजली की फराहमी कुवैती कंपनी की जिम्मेदारी होगी। ये मुआहदे के अंदर शामिल किया गया है। कुवैती कंपनी धाबेजी के पास सोलर और विंड के हाइड्रेंस प्रोजेक्ट कायम करेगी। कुवैती कंपनी महकमा तवानाई के साथ मिलकर सिंध के दूर दराज इलाकों के लिए छोटे ग्रिड स्टेशन भी कायम करेगी। हुकूमत सिंध जल्द ही कुवैती कंपनी को लेटर ऑफ इंटेंट जारी करेगी ताकि काम आगे बढ़ाया जा सके। सिंध हुकूमत कुवैती कंपनी को जल्द ही जमीन और दीगर सहूलियात भी फराहम करेगी ताकि पावर प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू हो सके। मुआहदे के मुताबिक कुवैती कंपनी ने सिंध हुकूमत के साथ पावर प्रोजेक्ट्स और दीगर मंसूबों को आगे बढ़ाने के लिए अपना कोऑर्डिनेटर भी मुकर्रर कर दिया है। कोऑर्डिनेटर मंसूबे को जल्द से जल्द अमल में लाने के लिए काम करेगा। सिंध हुकूमत और कुवैती कंपनी के दरमियान होने वाले मुआहदे के दरमियान वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी, वजीर तवानाई इम्तियाज शेख और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। और अब ये खबर कि वज़ीर मेहनत गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने कहा है कि मेहनत कशों के इलाज मुआवजे में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे। सूबाई वजीर मेहनत व अफरादी क़ुव्वत सिंध गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने लांडी सोशल सिक्योरिटी अस्पताल का अचानक दौरा किया। सूबाई वजीर मेहनत ने अस्पताल के ICU के OPD और जनरल वार्ड समेत मुख्तलिफ वार्ड का दौरा किया और सफाई सुथराई का जायजा लिया। वजीर मेहनत ने दाखिल मरीजों को मिलने वाली खुराक और तिब्बी सहूलतों की फराहमी में मालूमात हासिल करने की कोशिश की। वजीर सेहत गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने फार्मेसी का मुआयना किया और मेहनत कश मरीजों से मिलने वाली अद्वियात के मुतालिक दरियाफ्त किया। वजीर मेहनत गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने लांडी सोशल सिक्योरिटी अस्पताल के वाशरूम्स की फौरी तौर पर मरम्मत कराने के अहकामात भी जारी किए। सूबाई वजीर गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने मेडिकल सुपरिटेंडेंट को अस्पताल की कैंटीन के साथ साथ स्टॉल और ठेले फौरी तौर पर हटाने के अहकामात जारी करते हुए कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की हिदायत पर मजदूरों की सेहत तो तालीम के लिए खुसूसी इक़दाम कर रहे हैं। डॉक्टर्स और स्टाफ मजदूर मरीजों से शाइस्ता रवैया रखें और इनके इलाज मालजे में अपनी बेहतरीन पेशा वाराना खिदमात फराहम करें। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। बात करेंगे वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की, जो कहते हैं कि NICH अस्पताल सिंध हुकूमत बेहतर तरीके से चलाएगी। इजलास में अहम फैसले भी कर लिए गए। आइए इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ पर इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में मुशीर इत्तलात मुर्तज़ा वहाब, चीफ सेक्रेटरी सिंध मुमताज अली
شاہ، وزیر اعلیٰ سندھ کے پرسنل سیکرٹری ساجد جمال ابڑو، سیکرٹری خزانہ نجم شاہ، ڈائریکٹر NICH سید جمال رضا، ایڈیشنل سیکرٹری فیاض جتوئی اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ ہم NICH کو بہتر طریقے سے چلائیں گے، جبکہ صورتحال 2011 پہ چل رہی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ 43 قابل ملازمین کو ایگریڈیشن کی منظوری دے دی گئی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ نے NICH کے لیے 150 نئی اسامیاں پیدا کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے NICH کا پہلا سیٹلائٹ تھر میں قائم کرنے کی ہدایت جاری کی، جبکہ تھر میں بچوں کو صحت اور غذائیت کی بہترین سہولیات دینا چاہتا ہوں۔ اس عزم کا اظہار وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے اجلاس میں کیا، جبکہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ نے فیصلہ کیا کہ سندھ کا دوسرا NICH سیٹلائٹ میرپور خاص میں قائم ہوگا۔ NICH کو بھی NICVD کی پیٹرن پر بورڈ قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا تاکہ وہ بورڈ سیٹلائٹس چلائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے مزید کہا کہ NICH عملے کے رہائشی فلیٹس بنانے کے لیے سیکرٹری صحت کی نگرانی میں کمیٹی قائم کی جائے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی۔ بلدیہ غربی کے ستائے ہوئے اورنگی ٹاؤن کے لوگ صفائی ستھرائی سے محروم ہو گئے۔ تحریک انصاف نے صفائی مہم کا آغاز کر دیا۔ آدھا برس بلدیہ غربی میں لوگوں کو، اورنگی ٹاؤن خصوصاً اس کے لوگوں کو بلدیاتی سہولتوں سے جہاں محروم رکھا گیا ہے، جہاں پانی، سیوریج، بجلی، وہیں پہ کوڑے کرکٹ کے انبار ہیں، وہ اٹھ ہی نہیں رہے۔ بلدیہ ٹاؤن ہو گیا، سائٹ ٹاؤن ہو گیا، آپ کا اورنگی ٹاؤن، جگہ جگہ کچروں کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، لوگ مر رہے ہیں بدبو سے۔ اور بلدیہ غربی جو ہے وہ مستی میں، اور وہ سندھ سالڈ ویسٹ مینٹ اور سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بلدیہ غربی یعنی پنگ پونگ کھیل رہے، ٹک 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 ٹک، کوئی حقیقت بتانے کو تیار نہیں ہے۔ اور پھر نعرے لگاتے ہیں کہ ہمارے لوگ، ہماری لوگ، ہماری قوم، ہمارے لوگ، تمام قومیت لسانیت سے آری، بالکل سب ہمارے محب وطن پاکستانی، منی گلدستہ اورنگی ٹاؤن آج بلدیاتی سہولتوں سے محروم ہے۔ کوڑے کرکٹ کے انبار لگے، صفائی ستھرائی نہیں ہے، سڑکوں پہ آپ جاؤ تو دھول مٹی ملے گی اور لوگ پریشان ہیں۔ اور بلدیہ غربی جی سالڈ ویسٹ، اچھا سالڈ ویسٹ والا ڈرامہ ختم ہو گیا تو آپ کوئی قبولنے کو تیار نہیں ہے۔ سالڈ ویسٹ بھی للو نہیں لا رہا، بولے کہ جی ہمارا ہاتھ ہم نے کھڑے کر لیے، ویسٹ والوں کو دے دیا تاکہ کنفیوژن تو دور ہو۔ ہمیں بھی نہیں معلوم، ہمیں نہیں معلوم تو اس قوم کو کیا پتا ہوگی جس کا کوڑا نہیں اٹھ رہا۔ کون سی پریس کانفرنس کی، کون سے بیانات جاری کیے گئے جی اب سالڈ ویسٹ نے کہ ہمارا ہاتھ ختم، ہم نے کھڑے کر لیے، ویسٹ والے جانے ایسی کی تیسی میں جائے، انہوں نے مشینری بھی ہم نے دے دی ہے، اب وہ جانے وہ کریں۔ ادھر ویسٹ والوں کی حالت یہ ہے کہ اپنا اسکواڈ شفٹ چلا ہی رہے تھے، پیٹرول ڈیزل کے الگ بل چل رہے تھے۔ ایک ہی یہ تو ابھی ہوا ہے نا، یہ جو 4 6 8 مہینے میں کیا کھیل ہوا ہے کہ ڈیزل کے 2 بل کیوں بن رہے تھے صفائی ستھرائی کے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن اب پوچھنے والے آ رہے ہیں۔ وہ 23 جولائی آج گئے ہوگے میرا خیال ہے، وہ فائلیں وائلیں جمع کرائے، آج تو ریکارڈ دے کے آئے ہوگے نا، اس کے بعد بلائیں گے۔ لیکن بلدیہ غربی میں لوگ مر رہے ہیں، مرتے رہے، کوڑے کرکٹ کے انبار، پتہ ہی چل رہا سالڈ ویسے یا کیا ہے، پنگ پونگ کھیل لو، اپنی اورنگی ٹاؤن کے لوگوں سے بھی مذاق کر رہا ہو، میڈیا سے بھی مذاق کر رہا ہو، کوئی للو کھول ہی نہیں رہا، بول ہی نہیں رہا کہ بھائی ہم کریں گے۔ بل بننے جا رہے ہیں 50 لاکھ کے، 20 لاکھ کے، 40 لاکھ کے، ادھر سالڈ ویسٹ بھی اربوں میں کھا رہا ہے اور اس قوم کا پیسہ لوٹ رہے ہیں۔ لوگ ٹیکس پہ ٹیکس دے رہے ہیں، کھانے کو ہے نہیں، مر رہے ہیں۔ اور وہ جو ہے کوڑے کرکٹ اور دھول مٹی میں دکاندار ہیں وہ مر رہے ہیں۔ گاڑی گئی دھواں چھوڑ کے، وہ پتلا وہ گیا چپس والا، اور بچے آگے کھا رہے ہیں، اسپتال آباد ہو رہے ہیں اورنگی ٹاؤن کے۔ اور بلدیاتی ادارے، شاباش شاباش شاباش، بہت اچھا کام کر رہے ہو تم لوگ۔ سیاہ ترین دور ہے، سیاہ ترین دور بلدیاتی لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013، اور یہ موجودہ جو چیئرمین کونسلر منتخب لوگ ہیں انہوں نے مار کے رکھا ہوا ہے۔ اچھا چھوڑو، اب میں فوٹیج آپ کو دکھاتا ہوں۔ جب آپ لوگ کچھ نہیں کرو گے نا، یہ سالڈ ویسٹ کی گاڑیاں دیکھ رہے ہو نا پیچھے، یہی چلاتا جا رہا ہوں نا، صرف سالڈ ویسٹ اور کوڑا کرکٹ دکھا رہا تھا۔ اب میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں کہ آپ لوگ تو ٹھنڈی مشینوں میں بیٹھے رہو اور تسبیح پڑھو کہ اب کون سا افسر جائے گا نیب میں، کس کو بلاتے ہیں، کیا ہوتا ہے، کیونکہ پیڑ بھرے ہوئے 20 سال سے یہیں پیدا ہوئے، یہیں بھرتی ہوئے، یہیں 16 17 18 19 میں پہنچ گئے، 20 میں بھی پہنچ گئے، یہاں سے جانے کا نام نہیں لے رہا ہو کوئی۔ وہ لوکل گورنمنٹ بھی سم بکم ہے کہ بھائی تمہارے افسران 10 سال سے ایک پوسٹوں پہ ہیں اور کرپشن یہیں سے ہوتی ہے، وہ کوئی نہیں پوچھ رہا۔ سارے گنگے اندھے گنگے بہرے ایک جگہ جمع ہے اور یہ لاٹھی چل رہی ہے۔ وہ نیب آئی ہے تو اب قبلہ درست ہوگا، اللہ کرے ہو جائے، ورنہ تو کام ہو جائے گا اس شہر کا، اس لوگوں کا۔ تو اب خبر دے رہا ہوں، یہ پیچھے فوٹو چلاؤ یار، صفائی ستھرائی ہو رہی ہے، جھاڑو واڑو دل رہے، دیکھ رہو آپ، جھاڑو واڑو دل رہے۔ یہ بلدیہ غربی کا کارنامہ نہیں ہے،
ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا, وہ ابھی بھی ٹھنڈی مشین میں ہوں گے, ان کے افسران سو رہے ہوں گے, کچھ بھاگ گئے ہوں گے کہ وہ ریکارڈ کیا ہے تو ایسا نہ نیب والے آ جائے ہمیں لے جائیں. پچھلی دفعہ چھاپا پڑا تھا تو وہ اکاؤنٹ آفیسر اخلاق احمد اپنی گاڑی چھوڑ کے مسجد کے گیٹ سے پیچھے گیٹ سے, کیونکہ ادھر تو نیب والوں نے پولیس بٹھا دی تھی اور گیٹ بند کر دیا تھا. میرے پاس فوٹیج بھی ہے, نکال لوں گا, دکھا دوں گا, میں وہاں موجود تھا اسپاٹ پہ. تو وہ پیدل بھاگ گیا تھا رکشا کر کے مسجد والے گیٹ سے, چھوٹے والے گیٹ سے بھاگ گیا تھا اکاؤنٹ آفیسر. تو اب پھر دروازے ٹوٹے اور پھر کیا ہوا. خیر اب جو ہے یہ صفائی مہم دیکھ رہا ہو, یہ بلدیہ غربی کا کارنامہ نہیں ہے, تم کر ہی نہیں سکتے نا, تم لوگ تو مستی میں ہو. کوئی پکنک میں جا رہا ہے, کوئی کنڈا کھا رہا ہے, کوئی حلیم کھا رہا ہے, کوئی پتہ نہیں کیا کیا کھا رہا ہو, کھاؤ. اس کے بعد سرکاری فنڈ یہاں استعمال ہو رہے ہیں آڑے ٹیڑے کاموں میں, قیمتی تحائف دے رہا ہو. یہ یونین والوں نے انکشاف کیا تھا, میں نے نہیں کیا. یہ صفائی مہم کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے یوتھ ونگ والے. وہ اب کھڑے ہو گئے کہ صاحب, اور پاکستان تحریک انصاف کا مطلب ہے آپ کے اتحادی. انہوں نے آپ پر عدم اعتماد کا اظہار اس طرح کیا کہ یار تم تو اتحادی ہو تو کم سے کم ہمارا کام تو کرو, تم ہمارا بھی نہیں کر رہے تو لوگ پھر ہم تمہارا کام کر رہے ہیں. کیا امپیکٹ پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان باہر آئے, بزرگ باہر آئے اور صفائی مہم شروع کر رہے ہیں, اپنے محلوں کو گلیوں کو صاف کر رہے ہیں. ابھی تو شاہراہوں پہ ابھی اندر بھی جائیں گے, کوڑا کرکٹ بھی اٹھائیں گے اور اس کے بعد بتائیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے چمکتا دمکتا خوبصورت سرسبز و شاداب کراچی دے گا. یہ ابتدا ہوئی ہے اورنگی ٹاؤن یوتھ ونگ پاکستان تحریک انصاف, ان کا رہنما سر بلند خان جو پیچھے کے بیٹھا ہوا ہے, وہ بھی آج پہنچتا, میں بھی پہنچتا, لیکن میں پھنس گیا تھا. لیکن یہ ساری چیزیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف ایکٹیو ہو گئی ہے, یوتھ ونگ, اور یوتھ ہی چلائیں گے. اور یہ یوتھ بہا کے بھی لے جاتے ہیں. یہ وہ سمندر ہے, سونامی ہے سونامی. اور پاکستان تحریک انصاف تو کہتی ہے چلاتے رہنا. اچھا یار مجھے ہٹاؤ ذرا, یہ صفائی مہم دکھاؤ. اچھا یہ دیکھ رہا ہوں صفائی مہم. اچھا اس صفائی مہم کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے جو یوتھ ونگ ہے وہ بزرگ وغیرہ سب شامل ہو گئے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے گلی محلوں کو شاہراہوں کو صاف کرنے کا آغاز کر رہے ہیں. بلدیہ غربی کو کہہ کے تھک گئے. چیئرمین یونین کونسل 24 ہے غالباً, یہ رحمت چوک کہلاتا ہے. اور یہاں پر یہ آپ دیکھ رہے ہو کہ جھاڑو واڑو دل ہے, اور یہ صفائی ہو جائے گی اور یہ آگے بڑھے گی. تو پورا اورنگی جو ہے یہاں سے اگر صاف ہوتا شروع ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف یوتھ ونگ اور سر بلند خان ان کے رہنما, ان کو لوگ پوجیں گے, خراج تحسین پیش کریں گے, نوجوانوں کا حوصلہ بڑھائیں گے. پھر عام لوگ, اور یہ قافلہ بڑھتے بڑھتے اورنگی کو نیٹ اینڈ کلین کر سکتا ہے. بلدیہ غربی سوتی ہے تو سوتی رہے, کننا کھاتی ہے تو کننا کھائے. نیب کے ڈر سے مسجد کے گیٹ سے بھاگنا چاہو تو جہاں مرضی بھاگو, جو مرضی کرو. اب بھاگنے والا کوئی نہیں ہے, لیکن سب اب پھنسو گے. اب تمہیں حساب دینا پڑے گا کہ قوم کا پیسہ کدھر لٹایا. اب یہ پاکستان تحریک کے صاحب, اب یہاں ایک بڑے صاحب تھے, وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنوانا. یہ بڑے صاحب کیا کہہ رہے ہیں, یا ایک دو اور آ گئے ہیں تو ان کی بھی سنا دو یار ملا کے. اگر بڑے صاحب کا تو بڑے صاحب کو جی شاہ کر دو, سنیے. اس کے بارے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ پچھلے 8-10 مہینے سے اورنگی رحمت چوک جس جگہ پہ ابھی صفائی کروائی جا رہی ہے, اس کے بارے میں UC 24 میں درخواست دائر کیا. اور 3 مہینے سے ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ گاڑی نہیں آ رہی ہے, گاڑی نہیں ہے. تو آپ ناظم صاحب کو بولیں, تو وائس چیئرمین کو بولیں, سینئر چیئرمین کو بولیں. یہ سسٹم میں ہم لوگ پریشان ہو کر کے ابھی PTI کے ٹیم ہے چمکتا دھمکتا کراچی کی ٹیم, ان سے رابطہ کر کے ہم نے یہ اورنگی میں صفائی مہم کا کام. سنا آپ نے, یہ جھاڑو واڑو دل رہا ہے. بڑے صاحب بتا رہے ہیں بول بول کے تھک گئے تھے, کچھ نہیں کرتے. ٹھنڈی مشین سے کوئی آتا نہیں, عام آدمی کو تو گھاس ہی نہیں ڈالتے. بابو کے کمرے میں کون جائے گا. ہاں لے آؤ, مجھے لے آؤ ذرا. ہاں آ گیا. بابو کے کمرے میں کون جائے گا, باہر کھڑا رہے گا غریب آدمی, دروازے پہ بیٹھا رہے گا, کوئی ملنے کو تیار ہی نہیں ہوتا. ہاں نوٹ شیٹ بن رہی ہے, کوٹیشن بن رہی ہے, فلاں بن رہی ہے, ٹھیکیدار کو پیمنٹیں ہو رہی ہیں 2-2 کروڑ 3-3 کروڑ کی. اب کام کہاں ہو رہا ہے, کدھر؟ یہ ابھی نیب والے پوچھیں گے کدھر. اورنگی ٹاؤن کا دورہ تو کرو. لیکن خبر یہ کہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ آپ کی اتحادی ہے, انہوں نے آ کے بیڑا اٹھایا ہے کہ آپ تو کچھ نہیں کرو گے, ہم کریں گے. اور پاکستان تحریک انصاف کا یہ پہلا قدم ہے, جو میں کہہ رہا تھا کہ آئندہ آنے والے بلدیاتی الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کچھ ضرور کر کے دکھائے گی, اس لیے کہ وہ ڈیلیور کرنا چاہتی ہے. اور آپ جس طرح نیچے کی طرف گراف آپ کا نیچے جا رہا ہے, جس تیزی سے نیچے جا رہا ہے, اس میں اگر یہ یوتھ ونگ آگے آیا ہے تو یہ بہت خطرناک بات ہے.
लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों को, उनके रहनुमा सरबलंद खान को और उनकी टीम को और एक एक कारकुन को जो इस मुहिम में औरंगी टाउन के लोगों को बिला रंगो नस्ल किसी तफरीक के बगैर ये दे रहे हैं सफाई सुथराई का काम, जो नारा आपका था, तो इसकी तरफ देखने की जरूरत है। लेकिन मैं फिर बता दूं, सुना है कि कोई चेयरमैन बाहर जा रहा था, एयरपोर्ट पे कुछ हुआ उसके साथ, हुआ है, हाँ खबर निकाल लो, कुछ हुआ है, भाग तो कोई नहीं सकता। अफसरान को तो बोलते हैं वापस या रुकोगे, अब तो कुछ सुना है कि कोई खबर निकालता हूं फिर बताता हूं। आधा बस। केएमसी के फायरमैनों ने फायर रिस्क अलाउंस की अदम अदायगी पर एहतजाज के लिए राब्ता मुहिम का आगाज कर दिया। बल्दिया उज़्मा कराची के फायरमैनों ने एहतजाज के लिए राब्ता मुहिम का आगाज कर दिया। बल्दिया उज़्मा कराची 2017 से फायरमैनों को फायर रिस्क अलाउंस में टाल मटोल से काम ले रही है। 14 फायर रिस्क अलाउंस के लिए फायरमैन हर माह जद्दोजहद करते देखे जा सकते हैं। फायरमैनों ने एक बार फिर अपने फायर रिस्क अलाउंस के लिए एहतजाज करने का जहाँ फैसला किया, वहीं राब्ता मुहिम का भी आगाज कर दिया है, ताकि तमाम फायरमैन मिल के अपने हुकूक की जद्दोजहद की जंग लड़े। और इस सिलसिले में बल्दिया उज़्मा कराची टस से मस होने को तैयार दिखाई नहीं देती है। माली बुरहान का रोने वाली बल्दिया उज़्मा कराची आज तक अपनी रिकवरी को सही नहीं कर सका। गुज़िश्ता फायर रिस्क अलाउंस में भी कराची चिड़ियाघर के अकाउंट से 2 से 2.5 करोड़ रुपए उधार लिए गए, 2 से 2.5 करोड़ रुपए उधार लिए गए, जिसके बायस फायर रिस्क अलाउंस अदा किया गया था। फायरमैन जहाँ राब्ता मुहिम चलाए हुए है, वहीं फायरमैनों को फायर रिस्क अलाउंस से होने वाले नुकसान से भी अदा कर रहे। सुनिए इन्हीं की ज़बानी। मेहमान आता बेचारा भीख मांग रहा है, बोलने में बेचारा दुकानदार से दलील हो रहा है, राशन वाला को दलील कर रहा है, भाई पैसे दे यार, बोल रहा है पैसे मिल जाएंगे, कहाँ मिलने में। तो मजीद 14 के बाद 15-16 चलते रहेंगे अगर आपकी हमारा जमीन नहीं जाता। और हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ ओवर टाइम को करे, ये नहीं कि हमें कोई सियासत करनी है, इलेक्शन का हमें कोई वोट लेना, बाप खुदा कोई सब हम नहीं ना सियासत के ऊपर, किसी के खिलाफ। हमारा ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ ओवर टाइम के ऊपर है। पहले भी निकले और करके दिखाया अपनी भाइयों की दुआओं से, और आज भी इसी नियत के लाना है भाई, तमाम भाइयों का ताबुन होगा। और खवातीन भी निकले हमारी, क्योंकि हमारी बहनें परेशान है। जब दुनिया के सामने नर्सों ने बैठ के 16 दिन के बाद पूरा अपने मुतालबात बनवा लिए, तो यार मेहनत करना पड़ेगी और करना पड़ेगा इस जज्बे के साथ। यार हमारे बच्चों का मुस्तकबिल है जो बर्बादी की तरफ जा रहा है। फायर ब्रिगेड में तकरीबन 10% ऐसे लोगों के बेचारे जिनके बच्चे जवान हो गए और वो कमा रहे हैं, मगर 90% बेचारे कौन है? 90 में से 20% वो जो ड्यूटी नहीं करते, 30% जो ड्यूटी कर रहा है वो हो रहा है। फायरमैन अपने हुकूक की जद्दोजहद और फायर रिस्क अलाउंस के लिए आज भी अमली तौर पर जद्दोजहद करते देखे जा सकते हैं, लेकिन बल्दिया उज़्मा कराची फायरमैनों को भी कुछ देने को तैयार नहीं है, जो दूसरों की आग में खुद को जलाते हैं, दूसरे के माल को खुद बचाते हैं, लेकिन उनके पेट खाली है। अजीज आरिफ, KBS बल्दिया न्यूज़ कराची। और अब बात करेंगे चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर की, जो कहते हैं कि खवातीन और बच्चियों के टैलेंट को कद्र की निगाह से देखते हैं। चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने कहा है कि खेलों की सरगर्मियों और इसका फरोग, बिलखुसूस खवातीन में इसकी शमूलियत इंतहाई मुस्बत कदम है। खवातीन मुल्क की तरक्की में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा कर सकती हैं। खेलों समेत दीगर शोबों में खवातीन अपनी सलाहियतों के जौहर दिखा रही हैं। ये देख कर इंतहाई खुशी महसूस हो रही है कि हमारी बच्चियां बासलाहियत हैं, जो कि सेहतमंद माशरे की अक्कासी है। इन ख्यालात का इज़हार चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने रुकन कौमी असम्बली किश्वर ज़हरा, ओलंपियन इफ्तिखार सैयद और यूनियन काउंसिल 25 के चेयरमैन फरहान अली के हमरा ओलंपियन इफ्तिखार सैयद स्पोर्ट्स एकेडमी में वुमेन फुटबॉल टूर्नामेंट की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए कही। इस मौके पर रुकन कौमी असम्बली किश्वर ज़हरा ने फातेह टीम को ट्रॉफी और फूलों का गुलदस्ता पेश किया और कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि आप इस तरह जिंदगी के हर मैदान में कामयाब होने की कोशिश करती रहें। हमारी बच्चियां भी मुकाबले का रुझान रखती हैं और अगर इन्हें मुनासिब मौके मिलते रहे तो ये मुस्तकबिल में पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकती हैं। उन्होंने इस मौके पर टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर्स का खुसूसी शुक्रिया अदा किया और कहा कि हमने भी अपनी सतह पर बिलखुसूस बच्चियों की तालीम और खेलों के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए हैं। इस मौके पर शायकीन की एक बड़ी तादाद भी मौजूद थी। अजीज आरिफ, KBS बल्दिया न्यूज़ कराची। चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि आमदोरफ्त को आसान बनाने के लिए सड़कों का जाल बिछा दिया गया है। चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि किसी भी दुश्वारी से खाइफ हुए बगैर अपनी खिदमत के अमल को जारी रखे
रखे हुए हैं। मुश्किलात से नबजताब न होना हमें अच्छी तरह आता है। ऐलानात करके नहीं, अमल करके हकीकी रिलीफ के समरात से एहलियान जिला कौंसल को मुस्तफीद कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर के मुताबिक अपने प्रोग्राम को जारी रखे हुए है, जिससे रफ्ता रफ्ता बेहतरी नुमाया हो रही है। आमदरफ्त के जराये को जदीद तरक़ीकार पर इस्तेवार कर रहे हैं और बैरूनी शाहराओं के साथ साथ अंदरूनी इलाकों में भी सड़कों की तामीर के फासलों को सिमट रहे हैं। नामुमकिन को मुमकिन बनाना जियालों की तरबियत में शामिल है। इन ख्यालात का इज़हार चेयरमैन जिला कौंसल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने साले मोहम्मद कोट में सड़क की तामीर के इफ्तिताह के मौके पर किया। इस मौके पर चीफ ऑफिसर मसरूर अहमद मेमन, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर फजल महमूद गिल, एक्सचेंज इकबाल मल्ला, AEE इकबाल गुल, अरकान कौंसल हाजी तारिक अजीज बिलोच, जहांगीर लाशारी, मौलाना रफीक भी मौजूद थे। इस मौके पर चेयरमैन जिला कौंसल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने मजीद कहा कि यहाँ पर सड़क की तामीर करके अवामी मुतालबे को पूरा किया गया है। इससे न सिर्फ करीबी इलाकों के रिहायशियों को फायदा पहुँचेगा बल्कि नेशनल हाईवे को तिजारती नकलो हमल में भी इजाफा होगा और करीबी आबादियों को रोजगार में असर आएगा। जब कुछ करने का अज़म हो तो अच्छी हिकमत अमली से बनाए जाने वाले एक एक प्रोजेक्ट से कई फवायद हासिल किए जा सकते हैं। चेयरमैन जिला कौंसल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के नजरिए और हिदायत के मुताबिक अपने दायरे कार में रहते हुए अवाम के लिए मिसाली इक़दाम कर रहे हैं और खिदमत के सफर में मुखालफीन मुख्तलिफ अंदाज से आपकी राह में रुकावट हायल करने में आपकी इस्तिकामत की वजह से हमेशा इनको मुंह की खानी पड़ती है। किसी की परवाह किए बगैर अपने सफर को जारी रखने वालों को अल्लाह कामयाबी अता फरमाता है। इस सोच पर हम अमल पैरा हैं और एहलियान जिला कौंसल यकीनन गवाह भी हैं। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। वाटर बोर्ड ने अफसरान के तबादले कर दिए। अफसरान को तबादले के अहकामात पर फौरी अमल करने की भी हिदायत कर दी। कराची वाटर एंड सेवरेज बोर्ड ने एक बार फिर अफसरान के तकर्रुर तबादले किए गए। 22 जुलाई को डायरेक्टर पर्सनल की दस्तखत से जारी होने वाले ऑफिस ऑर्डर के मुताबिक अजीजुल्लाह मक्सी को डिप्टी डायरेक्टर पोल्ट्री एंड फार्म हाउस से ट्रांसफर करके डायरेक्टर इंडस्ट्रीज ऑन रिटायरमेंट ऑफ मिस्टर हसन महमूद की जगह तैनात किया गया है। जबकि अहकामात के मुताबिक मोहम्मद खान मक्सी जो DD सदर थे, इनको भी ऑफिस डायरेक्टर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल ऑन रिटायरमेंट ऑफ मिस्टर अरशद बेग की जगह पर तैनात किया गया है। जबकि नासिर अहमद मक्सी को जो कि डायरेक्टर बल्क प्राइवेट थे, इनको भी ट्रांसफर करके डायरेक्टर बल्क GPS का एडिशनल चार्ज दे दिया गया है। इनको डायरेक्टर बल्क GPS और एडिशनल चार्ज कंप्लेंट सेंटर कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड दिया गया है। जबकि फहीम अहमद सिद्दीकी, इनको भी डायरेक्टर बल्क GPS और DD मलिर थे, इनको भी ट्रांसफर करके DD GPS और DD गुलस्तान जौहर W डिवीजन तैनात करने के अहकाम जारी किए गए हैं। जबकि मसूद अहमद सिद्दीकी को जो कि DD गुलस्तान जौहर RW डिवीजन थे, इनको DD जमशेद टाउन रेवेन्यू में तैनात करने के अहकाम जारी किए गए हैं। जबकि 7वें नंबर पर हसन इमरान DD जमशेद टाउन रेवेन्यू थे, इनको DD सदर टाउन ट्रांसफर कर दिया गया है। जबकि जाहिद महमूद इंचार्ज कंप्लेंट सेल, इनको DD मलिर ट्रांसफर करने के अहकाम जारी किए गए हैं। जारी होने वाले अहकाम के तहत कहा गया है जो भी ट्रांसफर पोस्टिंग की गई है उस पर फौरी तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। KBS बल्दियाती न्यूज में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए KBS बल्दियाती न्यूज YouTube चैनल। यासिर पीरजादा और KBS बल्दियाती न्यूज की इंटायर टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।